मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं ये अर्ज कर रहा था मेरे भाई, शुक्र गुजारी। काफिर क्या करता है? काफिर के यहाँ रिलेशन की कोई अहमियत नहीं है। काफिर के यहाँ इंसानी हुकूक की बात होगी, बाप के हुकूक की बात नहीं होगी, भाई के हुकूक की बात बोलते क्यों नहीं होगी, चचा भतीजे के हुकूक की बात नहीं होगी। काफिर के यहाँ औरत के हुकूक की बात होगी, माँ के हुकूक की बात नहीं होगी, बहन के हुकूक की बात नहीं होगी, खाला फूफी के हुकूक की बात नहीं होगी। औरत के हुकूक पे सुबह शाम तकरीरें होंगी। तो भाई जब किसी के हुकूक पे बात नहीं, यानी मुबहम बात हो गई ना, ये तो मुबहम बात हो गई। हालांकि सब औरतों के एहसानात एक जैसे हैं, है भाई? क्या बहन मां का मुतबादिल हो सकती है? बोलो, नहीं हो सकती। क्या खाला फूफी सगी मां का मुतबादिल हो सकती है? नहीं हो सकती। क्या भाई बाप का ऑल्टरनेट हो सकता है? नहीं हो सकता। क्या पड़ोसी भाई का ऑल्टरनेट हो सकता है? नहीं हो सकता। तो ये नाशुक्री है कि आपके पर एहसानात मुख्तलिफ और आपने सबको एक लाठी से हाँक दिया। ये नाशुक्री, ये बहुत बड़ी नाशुक्री है। तो अल्लाह ताला ने, अच्छा काफिर खुदा के हुकूक की तो बात ही नहीं करता। आपने कभी देखा कोई तंजीम हो जो खुदा के हुकूक के लिए बनी हो कि भाई अल्लाह के भी हुकूक हैं, उसको कोई पूरा नहीं कर रहा दुनिया में? कभी देखा आपने? इसका एक जवाब देते हैं, भाई इसमें तो बहुत इख्तलाफात हैं, कोई खुदा को मानता है, कोई नहीं मानता, मजहब हमारा टॉपिक नहीं है। तो इख्तलाफात तो मेरे भाई और भी बहुत सारे मौजूआत में हैं। चाइनीज कुत्ता पकड़ के जल्दी आग में डाल देते हैं, वो कहते हैं ये जुल्म नहीं है, लेकिन जानवरों के हुकूक की तंजीमें इसके खिलाफ आवाज उठाती हैं कि नहीं उठाती? क्यों उठाती हैं भाई? ये तयशुदा हकीकत है कि जिंदा जानवर को जलती आग में डाल देना ये क्या है? जुल्म है। दलील की दुनिया में फैसला किया जाएगा कि किसके हुकूक के लिए आवाज उठानी चाहिए, किसके एहसानात हैं और किसके एहसानात कम हैं, ये फैसला करना पड़ेगा। तो अब अल्लाह ताला, ये जितने भी आसमानी मज़ाहिब हैं, वो हमें कहते हैं कि इंसान की दो किस्में हैं, एक शुक्रगुजार और एक नाशुक्रे। तो शुक्रगुजार का मतलब क्या है? जिसका एहसान ज्यादा उसका शुक्र भी ज्यादा, जिसका एहसान कम उसका शुक्र उसकी निस्बत कम। एहसान ज्यादा शुक्र कम, एहसान कम शुक्र ज्यादा, ये जुल्म है। ये क्या है भाई? एक आदमी ने आपको 50 रुपए हदिया दिया, आप उसके हाथ चूम रहे हो। एक आदमी ने 50 करोड़ दे दिया, आप शुक्र थैंक यू भी नहीं कह रहे। उसको गुस्सा आएगा ना 50 करोड़ वाले को। तो अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। इंसानों में दो किस्में, नंबर 1 शुक्र गुजार, नंबर 2 नाशुक्रे। शुक्र गुजार क्या होता है? वो कहते हैं सबसे पहले सबसे ज्यादा एहसानात हम पर किसके हैं? अल्लाह ताला के। लेकिन चूंकि अल्लाह ताला का अगर हम शुक्र अदा ना करें तो फौरी कोई सजा हमें मिलती नहीं है। ना हमारी रोटी बंद होती है, ना हमारी तनख्वाह में कोई कमी होती है, ना हमें कोई प्रॉब्लम होती है, ना कोई सेहत खराब होती है हमारी, कुछ भी नहीं होता। इसलिए दुनिया में सबसे ज्यादा नाशुक्री अगर किसी की जाती है तो किसकी? अल्लाह की। दुनिया में सबसे ज्यादा जुल्म किसके साथ होता है? अल्लाह के साथ होता है। इन्न शिरका लजुल्मुन अजीम। शिरक भी बहुत बड़ा जुल्म है ना, किया उसने और झुक किसी और के सामने रहे हो, इबादत किसी और की कर रहे हो। उसके बाद दुनिया में सबसे ज्यादा जिनके हुकूक पामाल होते हैं ना, वो पता है कौन है? वालिदैन। वो कौन है? वालिदैन। सबसे ज्यादा हुकूक वालिदैन के पामाल होते हैं। आज भी होते हैं, पहले भी होते थे। तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा हुकूक जिसके पामाल होते हैं वो रिश्तेदार हैं। चौथे नंबर पे सबसे ज्यादा हुकूक जिनके पामाल होते हैं वो बूढ़े हैं। और सबसे ज्यादा हुकूक जिस शख्सियत के अदा किए जाते हैं वो आपका बॉस है। उसका कोई हक कभी भी जाया बोलो नहीं होता। वो जब घर पे आएगा इज्जत भी देंगे, चाय भी पिलाएंगे, डांटेगा तो आप बर्दाश्त भी करेंगे, और गुस्सा करेगा, फाइल उठा के फेंक देगा आपकी, तो आप
دوبارہ اٹھا کے رکھ لیں گے, سر آپ کو تکلیف ہوئی, میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. سب سے زیادہ حقوق کس کے دیے جا رہے ہیں دنیا میں؟ بولو باس کے, حالانکہ اس کا آپ پر 5 روپے کا بھی احسان شاید نہ ہو. شاید اس لیے کہہ رہا ہوں بعض دفعہ ہوتا بھی ہے احسان. وہ بھائی آپ سے کام لے رہا ہے, آپ کو تنخواہ دے رہا ہے اس کی. جتنے محتاج آپ اس کے ہیں اتنا ہی وہ آپ کا محتاج ہے. تو میں آپ کی سوچ تبدیل کرنا چاہتا ہوں. میں کیا, اللہ اس کے رسول. اللہ رسول کہتے ہیں سپیریئر کس کو رکھو میرے بھائی؟ اللہ کو. اتنے احسانات سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک, ہمارے جسم کا ایک ایک عضو اس کی اگر مارکیٹ میں قیمت لگوائی جائے نا, کروڑوں اربوں روپے بنے گی وہ قیمت. ایک آنکھ کو دیکھ لو, آنکھ کو خالی تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور تصور کر لیں اللہ نے آنکھ کی نعمت چھین لی, دنیا اندھیری. تبھی تو حدیث میں آتا ہے جس سے اللہ آنکھوں کی نعمت لے لے اور وہ صبر کرے تو جنت کے علاوہ کوئی بدلہ نابینا کا جنت میں جانا بہت آسان ہے, کیونکہ اللہ نے ایک بڑی آزمائش میں ڈال دیا اس کو. کتنی بڑی نعمت ہے بھائی آنکھ کی اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دی ہے. کوئی آپ کو 1 کروڑ روپے لا کے دے اور بولے یہ 1 کروڑ روپے رکھ اور آنکھیں دونوں مجھے دے دے, آپ مان لو گے؟ آپ بولو گے تو 1 نہیں 10 کروڑ, اور یہ غریب آدمی کو تو 10 کروڑ دے دے, میں آنکھیں نہیں دوں گا تجھے, میں آنکھیں نہیں دوں گا میں تجھے. سننے کی نعمت, اور یہ جو انسٹرومنٹ لگے ہوئے ہیں نا یہ اتنے پیچیدہ ہیں کہ ان جیسی 100% کاپی اب تک کوئی سائنسدان کر نہیں سکے. اس کی 100% کاپی مارکیٹ میں آئی نہیں ہے. یہ ڈیجیٹل کیمرہ اسی آنکھ کی تو کاپی ہے, 100% کاپی نہیں ہے یہ. اور وہ آنکھ ہماری کھوپڑی میں اللہ نے لگا دی, اور اس کیمرے کو گھمانے کے لیے پہلے یوں ٹائٹ کرو. دیکھا میں تھوڑا سا یوں ہو جاؤں, یہ بیچارہ کھڑا ہوگا کیمرہ مین, اٹھے گا یوں کر کے گھمائے گا, پھر یوں اسکرو ٹائٹ کرے گا اس کا, پھر وہ ڈھیلا ہو گیا تو پھر ٹائٹ کرے گا. ہم کیسے آنکھوں کو گھما رہے ہیں کہ نہیں گھما رہے, ایسے پتلیاں گھوم رہی ہیں ہماری. اور ہمارے 2 کیمرے لگے ہوئے ہیں, ایک نہیں ہے. یہ 2 کیمرے ایسے ایڈجسٹ کیے گئے ہیں کہ ان کی پتلیوں کے بیچ کا فاصلہ اتنا بہترین ہے, وہ زندگی بھر کبھی تبدیل نہیں ہوتا. اور جب ایک کیمرہ موو کرتا ہے دوسرا اس کے ساتھ ساتھ, کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ادھر دیکھ رہے ہیں تو یہ والی آنکھ سے ادھر دیکھنا بھول گئے, یہ والی سے ادھر دیکھ رہے ہیں آپ, ایسا نہیں ہوتا, ساتھ ساتھ. اور یہ 2 کیمرے ایسے ایڈجسٹ کیے گئے ہیں کہ ان کا ذرا سا تھوڑا سا فاصلے میں گڑبڑ ہو جائے نا تو ایک کے 2 نظر آنا شروع ہو جائیں. پھر آپ کو 2 شادیوں کی ضرورت نہیں ہے, ایک ہی بیوی آپ کو 2 نظر آئے گی. اور ایڈجسٹمنٹ تھوڑی اور چینج کروا لو تو ایک آپ کو 4 نظر آئیں گی, اور اگر آپ کی 4 شادیاں تو آپ کو 16 نظر آئیں گی. سبحان اللہ. لیکن وہ فائدہ اس لیے نہیں ہوگا کہ وہ سب ایک ہی شکل کی ہوں گی. یا آپ خوش ہو گئے تھے کہ چلو یار ویسے تو شادی ہو نہیں رہی, آنکھوں کی سیٹنگ چینج کر لیں, لیکن اس میں فائدہ ہی نہیں ہوگا. وہ دونوں شکل, تبھی تو چائنا میں لوگ دوسری شادی نہیں کرتے, دوسری کی شکل بھی بالکل پہلی جیسی ہوتی. چائنا میں سب ایک جیسے ہوتے ہیں, بالکل سیم پہلی جیسی ہوتی ہے, فائدہ نہیں ہے شادی کرنے کا. کیسی بڑی نعمت ہے میرے بھائی اللہ کی. صرف ایک آنکھ ہی پہ غور کرتا رہے, زندگی ختم ہو جائے گی, اس نعمت کا شکر ادا نہیں ہو سکتا.